दुनिया के सारे यहूदी अमीर होते हैं। इवन के जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उनके मालिक भी यहूदी ही हैं। लेकिन यहूदी इतने अमीर होते कैसे हैं, ये राज हर किसी को मालूम नहीं, क्योंकि ये राज अल्लाह ताला ने उन्हें तौरात में दिए हैं, जिसे फॉलो करते हुए ये सभी यहूदी अपने बिजनेस करते हैं। लेकिन मुसलमानों को भी कुरान पाक में कुछ रूल्स बताए गए हैं, जिसे अगर मुसलमान फॉलो करेंगे तो ये यहूदियों से 10 गुना, 700 गुना या इससे भी ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। पर अफसोस 3000 साल से सिर्फ यहूदी ही हैं जो इसे फॉलो कर रहे हैं, और वो अमीर से अमीर तर होते जा रहे हैं। और वहीं दूसरी तरफ मुसलमान, जो सबसे अजीम उम्मत है, अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, वो आज धक्के खा रही है। तो इस वीडियो के लास्ट तक मैं आपको यहूदियों और मुसलमानों के वो राज बताऊंगा जिसके बारे में आपने पहले कभी सुना ना होगा। अगर आपने सुना भी होगा तो आपने उसे अक्सर नज़रअंदाज किया होगा, या फिर वो चीज़ आपको समझ नहीं आई होगी। सबसे पहले जानते हैं कि यहूदियों का बिजनेस मॉडल कैसा है, और ये समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद आता है यहूदियों का एक अमल, जिसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। यहूदी फॉलो करते हैं ज्यूज सर्कुलर इकोनॉमी मॉडल, मतलब कि जो यहूदी पैसा खर्च करते हैं वो घुमा फिरा कर दोबारा इनके पास ही आ जाता है। चलिए इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो कि एक यहूदी ने अपना एक नया घर बनाना है, तो सबसे पहले वो यहूदी क्या करेगा? जाहिर है वो सबसे पहले ज़मीन खरीदेगा, और जो वो ज़मीन खरीदेगा वो किसी यहूदी से ही खरीदेगा। जो फाइनेंस करवाएगा वो भी यहूदी से, और घर बनाने के लिए वो जिस इंजीनियर के पास जाएगा वो भी यहूदी ही होगा। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन मटेरियल, घर में लगने वाला पेंट, इवन के घर में एक सुई भी वो किसी यहूदी से ही खरीदता है। और ये जितने भी यहूदी उसने तलाश किए, उसकी कोशिश होती है कि इन सब में एक कॉमन चीज़ हो जो कि वो उनके अंदर ढूंढ रहा होता है, और वो ये है कि वो सारे यहूदी उसके मोहल्ले के ही होने चाहिए, या फिर उसके रिलेटिव्स, इवन के उसके मोहल्ले के रब्बी के पीछे इबादत करने वाले ही होने चाहिए। लेकिन ये लोग ऐसा करते क्यों हैं? क्योंकि इन्हें पता होता है कि इन सब में मेरे साथ कोई भी फ्रॉड नहीं करेगा, और अगर किसी ने भी फ्रॉड किया तो इनका जो रबी होता है, यानी कि इनका इमाम, वो इन सब के दरमियान सुलह करवा देता है। और उस रबी को भी ये पता होता है कि ये सारे यहूदी किस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। ये सब कुछ करने के बाद उनका ये मकसद होता है कि जो पैसा हम कमा रहे हैं, जो प्रॉफिट हमने कमाया, उसमें से 10% निकाल कर चैरिटी या रबी के हाथ में दे दें। और फिर वो रबी पैसा यूज़ करता है स्कूल और यहूदियों के मदरसों में, और वो स्कूल और मदरसे भी उसी मोहल्ले के ही होते हैं। मोहल्ले में बच्चे इन सब के पढ़ते हैं, तो जो ये पैसा इन सब ने कमाया था, उसमें से जो चैरिटी निकली वो अल्टीमेटली उनके बच्चों पर लगकर उनके पास दोबारा आ गई। उनके बच्चे जो एजुकेशन ले रहे हैं, दीनी या दुनियावी या फिर मिलिट्री में, और फिर जब वो बच्चे बड़े होंगे तो उनके हाथों में वेपन्स थमा दिए जाएंगे। ये सब कुछ इन्हीं चैरिटी के पैसों से आता है। तो यहूदियों के बिजनेस मॉडल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई कि आपस में ही काम दो और लो, मिलकर काम करो और उसमें से फिर चैरिटी निकालो, ताकि पैसा घूम फिर कर दोबारा हमारे बच्चों पर ही लगे। और हर प्रोजेक्ट में से 10 से 20% ये लोग पैसे निकालते रहते हैं। तो ये है यहूदियों का बिजनेस मॉडल। और दोस्तों, इस मॉडल को ये फॉलो करके जो ये लोग पैसा कमाते हैं उसे कहते हैं कोशर मनी, जिसका मतलब होता है हलाल पैसा। तो देखा ये लोग कितना ख्याल रखते हैं कि जो हम पैसा कमाएं वो हलाल होना चाहिए। सेकंड जो इनका अमल है वो सुनकर शायद आप शॉक हो जाओ। Jewish secret to wealth is charity, in Hebrew called tzedakah. जी हाँ, सदका, जिसका हुक्म हम मुसलमानों को भी दिया गया है। और यहाँ पर बात हो रही है ज़कात की। और इससे भी ज़्यादा शौक आप अब होंगे, क्योंकि एक यहूदी साल की ज़कात निकालता है $10,000, और हर साल ये नंबर बढ़ता जाता है। अगर इस साल किसी यहूदी ने 10,000 की ज़कात निकाली तो उसकी कोशिश होगी कि मैं अगले साल इसे 25,000 तक ले जाऊँ, और फिर इसी तरह आगे 1 लाख तक। लेकिन ये यहूदी ऐसा करते क्यों हैं? इतनी ज़कात निकालने का मकसद क्या है? तो बेसिकली अल्लाह ताला तौरात में इन्हें फरमाता है कि जो माल, जो पैसा तुम खुदा की राह में खर्च करोगे उसका मैं तुम्हें 5 गुना दूंगा। ये अल्फाज है यहूदियों की हॉली बुक तौरात के। और शायद आप जानकर हैरान होंगे कि ज़कात का एक मतलब ये भी है टू ग्रो एंड टू इंक्रीज। बस फिर क्या था, जैसे ही यहूदियों को ये बात पता चली कि हमारी तौरात में ये बात लिखी हुई है, तो ये उनके लिए पत्थर पर लकीर साबित हुई। और आज भी यहूदी इसे पूरे पैशन के साथ फॉलो करते हैं। दोस्तों, अब आप खुद ज़रा अपने आप को इन यहूदियों से कंपेयर कीजिए। क्या आप भी ज़कात को लेकर इतने पैशनेट हैं? हालांकि अल्लाह फरमाता है कि जो माल, जो पैसा, जो ज़कात तुम मेरी राह में खर्च करोगे उसका मैं तुम्हें 10 गुना दूंगा, 700 गुना दूंगा, या इससे भी ज़्यादा। मुसलमानों का ये वही राज है दोस्तों, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया था। दोस्तों, अब आप मुझे खुद ज़रा बताइए कि आप भी यहूदियों से ज़्यादा अमीर होना चाहते हैं, लेकिन आप अल्लाह की इस बात को इतना ज़्यादा सीरियस नहीं लेते। हालांकि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि तुम मेरी राह में खर्च करो, मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ज़कात तो मैं भी देता हूँ, है ना? तो चलिए कुछ कैलकुलेशंस करते हैं। मान लीजिए कि आपके पास इस साल 1 लाख रुपीज़ है, जिसके ऊपर आपने सोचा कि मैं इसमें से 2,500 ज़कात निकालूंगा, जो कि 2.5% बनता है।
تو جو اللہ کا وعدہ ہے 10 گنا 700 گنا یا اس سے بھی زیادہ، تو آپ مان لیجیے کہ اللہ تعالیٰ صرف آپ کو 10 گنا ہی ریٹرن کر کر واپس دیتا ہے۔ تو جو 2500 آپ نے نکالے تھے اس میں سے 10 گنا اگر ملٹیپلائی کر دیا جائے تو یہ بنتے ہیں 25,000۔ تو یعنی جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ریٹرن ملا وہ 25,000 بنتے ہیں۔ تو نیکسٹ ایئر آپ کے پاس کتنے بچے؟ 25,000 روپیز۔ لیکن اگر آپ 2.5% کو چھوڑ کر 10% نکال رہے ہو اپنی سیونگ میں سے، یعنی کہ آپ 1 لاکھ روپے میں سے 10,000 زکوٰۃ دے رہے ہو، تو اس کنڈیشن میں بھی ہم پکڑتے ہیں 10 گنا، تو یہ بنتے ہیں 1 لاکھ روپیز۔ مطلب یہاں پر اللہ تعالیٰ ہمیں ریٹرن میں 1 لاکھ روپیہ دینے والا ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ان سب سے زیادہ کماؤ، یعنی کہ آپ اللہ سے زیادہ ریٹرن لو، تو یاد رکھیں یہ ایک بزنس ہے جو ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو 10% سے بھی اوپر جانا پڑے گا۔ تو چلیے مان لیتے ہیں کہ 20%، اگر آپ اس سال 1 لاکھ روپیز میں سے 20,000 نکال دیتے ہیں زکوٰۃ کے، تو 20,000 انٹو 10 گنا بنتے ہیں 2 لاکھ روپیز، یعنی کہ اب آپ پروفٹ میں ہیں۔ حالانکہ ایک یہودی کا یہ ٹارگٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنی انکم میں سے کم از کم 20% زکوٰۃ نکال کر دے، وہ تبھی تو مانتے ہیں کہ ہمیں اب ڈبل پروفٹ ہوگا۔ Big key is the tzedakah. Giving the money actually gives us back more. اور دوستو آپ کو بھی یہی سیم عمل صدقے دل سے کرنا ہے، بالکل پیورٹی کے ساتھ، بنا کسی دھوکے کے۔ سب سے پہلے یہ کہ آپ کو لالچ نہیں کرنی، آپ نے بس یہ سوچنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مجھے پیسے دے رہا ہے میں اس میں سے کوئی صدقہ یا خیرات کر رہا ہوں، وہ بھی سچے دل کے ساتھ۔ تو چلو مان لو کہ آپ کی نیت اچھی ہے اور آپ نے سچے دل کے ساتھ صدقہ دیا ہے اور اللہ نے آپ سے خوش ہو کر 20,000 کا 700 گنا ریٹرن دیا ہے، تو اسے آپ کیلکولیٹ کر لیں کہ یہ کتنے پیسے بنتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات یاد رہے دوستو کہ آپ کی جو سورس آف انکم ہے وہ بھی حلال اور پیور ہونی چاہیے۔ اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ فراڈ سے بھرا ہوا ہے اور آپ اسی پیسوں میں سے صدقہ دے رہے ہیں، تو پھر آپ اس چیز کی توقع نہ رکھیے گا۔ تو اگر آپ کا بزنس ماڈل بھی دھوکہ دھڑی سے بھرا ہوا ہے تو سب سے پہلے آپ کو اپنے بزنس ماڈل پر کام کرنا ہوگا، اسے چینج کرنا ہوگا۔ آپ کو ایسا بزنس کرنا ہوگا جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے تھے۔ مثال کے طور پر ٹرانسپیرنسی، یعنی کہ جو آپ کی پروڈکٹ یا پھر سروس ہے اسے بیچتے وقت آپ اس کے فائدے اور نقصانات دونوں بتائیں گے۔ نیکسٹ ہے لمیٹڈ پروفٹ، آپ کو لالچ نہیں کرنی۔ مثال کے طور پر کوئی پروڈکٹ 2 روپیز کی ہے اور آپ اسے 10 روپے میں بیچ رہے ہیں، تو یہ ہے لالچ۔ کم سے کم پروفٹ رکھ کر اپنی چیز کو بیچیے۔ تیسرے نمبر پر ہے فراڈ، ایسا نہ ہو کہ خریدنے والا آپ سے کوئی بھی جب پروڈکٹ خرید کر جائے تو وہ یہ محسوس کرے کہ میرے ساتھ تو فراڈ ہو گیا ہے، تو فراڈ بالکل نہیں۔ چوتھا ہے ریٹرن اینڈ ریپلیسمنٹ، کوئی بھی شخص اگر آپ سے کوئی چیز خرید کر گیا ہے اور اسے وہ چیز پسند نہیں آئی تو آپ اسے ریٹرن کر کر اسے پیسے واپس دیں یا پھر اسے ریپلیسمنٹ کریں، اور اگر ریفنڈ بھی دینا پڑ جائے تو وہ بھی دیں۔ آپ یقین نہیں کرو گے دوستوں کہ آج امیزون، والمارٹ اور میشو یہ سب کچھ کر رہی ہیں، اور یہ سب یہودیوں کی کمپنیز ہیں۔ یہودی اس چیز کو اتنا فالو کرتے ہیں لیکن مسلمان بہت کم۔ جب عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تھے تو ان کے پاس 0 روپیز تھے، لیکن انہوں نے مدینہ میں بہت بڑی اپنی بزنس امپائر کھڑی کی اور وہ ملینئرز میں شمار ہونے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انڈر رہتے ہوئے انہوں نے بہت پیسے کمائے۔ ان کی کہانی بھی بہت انٹرسٹنگ ہے، تو کسی اور ویڈیو میں اس کے بارے میں ذکر کریں گے، تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ لاسٹ میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ کو سارا پروسیس پتا چل گیا کہ یہودی کیسے پیسے کماتے ہیں اور مسلمان کیسے کما سکتے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ میں صحیح جگہ پر زکوٰۃ دوں۔ غریب لوگوں پر، اپنے آس پاس دیکھیں جو سب سے غریب ہے اسے سب سے پہلے پریورٹی دیں۔ اپنے پڑوس میں دیکھیں کہ ان کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، جو مستحق ہے انہیں دیں۔ رشتہ دار دیکھیں، ایون کہ سب سے پہلے اپنے بہن بھائیوں کو دیکھیں اور دیکھیں کیا وہ مشکل میں تو نہیں ہیں، انہیں کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، تو سب سے پہلے انہیں پریورٹی دیں۔ آپ نے زکوٰۃ دیتے وقت جو سب سے زیادہ خیال رکھنا ہے وہ اس چیز کا کہ آپ نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے کسی ایسی شخص کو زکوٰۃ دے دی جو اس چیز کا مستحق ہی نہ ہو، حالانکہ وہی زکوٰۃ آپ کسی ایسے شخص کو دے سکتے تھے جو اس چیز کا مستحق ہے۔ امید ہے دوستو آپ نے آج کی اس ویڈیو میں بہت کچھ جانا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔